हेलो व्यूअर्स, क्विक इन्फॉर्मेशन टीवी में आप सबको वेलकम करता हूं। साउथ अफ्रीका वर्सेस बांग्लादेश के दरमियान ये मैच खेला जाएगा। साउथ अफ्रीका के मार्करम का कहना है कि जनूबी अफ्रीका बांग्लादेश के खिलाफ वनडे में ख़राब रिकॉर्ड से मुतासर है। साउथ अफ्रीका बांग्लादेश के खिलाफ खुद को साबित करने की ख्वाहिश से हौसला अफजाई कर रहा है। एडन मार्करम ने पीर को कहा जब उन्होंने टीम को इंग्लैंड के खिलाफ वर्ल्ड कप में 229 रन की ज़बरदस्त फतह पर जोर दिया। बांग्लादेश ने साउथ अफ्रीका के साथ अपने आखिरी 4 एक रोज़ा बैनुल अक़वामी मीटिंग्स में से 3 में कामयाबी हासिल की है, जिसमें 2019 वर्ल्ड कप में 38 रन की जीत भी शामिल है। मार्करम ने मुंबई में मंगल के खेल से कबल नामा निगारों को बताया है, हमने माजी में उनके खिलाफ ख़ास तौर पर अच्छा नहीं किया है, लिहाजा ये हमारे लिए बाहर आने और इंग्लैंड के खिलाफ अच्छी कारकर्दगी की नकल करने के लिए इजाफी हौसला अफजाई है। शिद्दत की सतह और मायार की सतह से ये वो चीज़ है जिस पर हम तवज्जो मरकूज़ करने की कोशिश कर रहे हैं और इस पर भरोसा करेंगे कि अगर हम इस किस्म की चीज़ों का ख्याल रखेंगे तो उम्मीद है कि ये हमारे लिए इस दिन काफ़ी है। वो एक लाजवाब टीम है। अगर आप इस दिन नहीं भरते और अगर आपकी महारत आपको बांग्लादेश जैसी टीम के खिलाफ शिकस्त देती है तो आप पर बहुत ज़्यादा दबाव डाला जाएगा। मार्करम ने मज़ीद कहा कि हेनरिक क्लासन, जिन्होंने इंग्लैंड के खिलाफ जीत में 67 गेंदों पर 109 रन बनाए, मुंबई में गर्म और मरतूब हालात में बैटिंग करते हुए गुजारे जाने के लिए बाद तेज़ी से वापस आने के लिए सख्त मेहनत कर रहे थे। मार्करम ने कहा यकीनी तौर पर इसे बंद कर दिया गया था, हालात काफ़ी सिफाक थे, इसने वहाँ हमारे लिए बहुत मेहनत की और मुझे लगता है कि इसने इससे बहुत कुछ लिया। मार्करम ने कहा इसने खेल के बाद अच्छी तरह से खींच लिया, जिस्म वाकई में ज़ख्म था, वो काफ़ी थका हुआ था, लेकिन वो कल इलाज और आराम करने की कोशिश कर रहा था और आज भी इसी तरह ख़ुद को ठीक करने के लिए अब इसे क्रिकेट के मैदान से दूर रखने के लिए अच्छा करेंगे। मुझे यकीन है साउथ अफ्रीका वर्ल्ड कप स्टैंडिंग में 4 मैचों में 3 जीत के साथ तीसरे, जबकि बांग्लादेश 1 जीत के साथ छठे नंबर पर है। टॉप 4 सेमीफाइनल में पहुंच गए हैं। बांग्लादेश के लिए आज का खेल बहुत अहम है। कौन इस टीम का सामना करना चाहता है जिसने अपने पिछले मैच में 399 रन बनाए और पिंडाल में उन्होंने ऐसा भी किया। बांग्लादेश को ये एजाज़ हासिल है जैसा कि वो साउथ अफ्रीकी यूनिट का ताज़ा मुकाबला करते हैं, या क्या वो मुंबई की शदीद गर्मी को देखते हुए हफ्ते के रोज़ दिफाई चैंपियन इंग्लैंड को शिकस्त देने से 4 मैचों में 3 जीत के साथ साउथ अफ्रीका पॉइंट्स टेबल में आराम से नंबर 3 पर है और उनकी फतूहात के ज़बरदस्त मार्जिन श्रीलंका के खिलाफ 102 रन, ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ 134 रन और इंग्लैंड के खिलाफ 229 ने उन्हें टूर्नामेंट में बेहतरीन नेट रन रेट हासिल किया है। साउथ अफ्रीका ने जब भी इस वर्ल्ड कप में पहले बल्लेबाजी की है उसने 300 से ज़्यादा का स्कोर किया है। अपने टॉप ऑर्डर के साथ एक ताकतवर फिनिशिंग के लिए एक मजबूत प्लेटफॉर्म तैयार किया है, जिसमें से हेनरिक क्लासन और मार्को जेनसन ने वखेड़े में एक तबाहकुन मिसाल पेश की है। उनके तेज़ रफ्तार बॉलिंग अटैक, जिसमें कागिसो रबादा, लोंगी निगिटी, मार्को जेनसन, जेराल्ड कोटजी, केशव महाराज के बाएं हाथ के स्पिन के साथ शामिल थे। साउथ अफ्रीका ने श्रीलंका, ऑस्ट्रेलिया और इंग्लैंड की लाइनअप को ख़त्म कर दिया है। दोनों शोबों में वो वाहिद वक्त कम पड़ गए जब उन्होंने नीदरलैंड के खिलाफ पहले गेंदबाजी की, जबकि साउथ अफ्रीका सेमीफाइनल में जगह बनाने के लिए अच्छी तरह से खड़ा है। बांग्लादेश एक संजीदा दावेदार बनने के लिए जद्दोजहद कर रहा है, जिसने अफगानिस्तान के खिलाफ इब्तदाई फतह के बाद 3 मैचेस इंग्लैंड, न्यूजीलैंड और इंडिया से हारे हैं। वो इन 4 टीमों में से एक है जो 4 मैचों के बाद एक जीत पर जमी हुई है और एक और शिकस्त यकीनी तौर पर उनकी अहलियत के चमकते हुए इम्कानात को ख़त्म कर देगी। मुशफिकुर रहीम उनके बेहतरीन बल्लेबाज रहे हैं। नजमुल हुसैन शांतू, तौहीद हरदोए और मेहदी हसन मिराज जैसे खिलाड़ी मिडिल ऑर्डर में अहम किरदार अदा करने में नाकाम रहे। तंजीद हसन ने अपने बैनुल अक़वामी कैरियर के मुश्किल आगाज़ के बाद भारत के खिलाफ 50 स्कोर की, जबकि लुटिन दास टॉप ऑर्डर पर गर्म और सर्द रहे हैं। शाकिबुल हसन, जो भारत के खिलाफ अपना पिछला मैच
نگل کے ساتھ چھوڑ چکے تھے، کھیلنے کے لیے فٹ ہیں یا نہیں یہ اہم ہے، کیونکہ بنگلہ دیش ایک بار پھر زخمی تسکین احمد کے بغیر ہوگا۔ ہینرک کلاسن اور مشفق الرحیم کی بات کرتے چلیں تو وانکھیڑے میں انگلینڈ کے خلاف 67 گیندوں پر 109 رنز بنانے کے بعد ہینرک کلاسن بلا شبہ بنگلہ دیشی ٹیم کے اجلاس میں ایک گرما گرم موضوع بنیں گے۔ یہ ایک اننگز جو ممبئی کی سخت گرمی اور نمی میں کھیلی گئی تھی۔ ساؤتھ افریقی سیٹ اپ میں دیر سے آنے والے کلاسن کا ون ڈے میں اپنا بہترین سال گزر رہا ہے، جس نے 2023 میں 55.76 کی اوسط سے 725 رنز بنائے ہیں۔ ان کا 139.43 کا اسٹرائک ریٹ انہیں ورلڈ کپ میں سب سے زیادہ تباہ کن بلے بازوں میں سے ایک بناتا ہے۔ بنگلہ دیش کی بیٹنگ کی اداسی کے درمیان مشفق الرحیم ان کے ٹاپ اسکورر اور سب سے زیادہ قابل اعتماد بلے باز کے طور پر ابھرے ہیں۔ وہ اس سال نمبر 6 پر بیٹنگ کر رہے ہیں، جو کہ غلط مڈل آرڈر میں فارم میں موجود بلے باز کے لیے بہت کم لگتا ہے۔ بیٹنگ لائن اپ خاص طور پر شاکب کی غیر موجودگی میں نمبر 4 پر مشفق کے ساتھ کر سکتا ہے، لیکن ان کے آرڈر کو آگے بڑھنے کا امکان نہیں ہے۔ ٹیم کی اندر کی خبروں سے آگاہ کرتے چلیں، کیا آج باواما اور شاکب کھیلیں گے؟ انگلینڈ کے خلاف ساؤتھ افریقہ کی قیادت ایڈن مارکرم نے کی تھی، کیونکہ ٹیمبا باوما فٹ نہیں تھے۔ اگر وہ آج صحت یاب ہو جاتے ہیں تو وہ اپنی جگہ ریزا ہینڈرکس کے لیے واپس آئیں گے، جنہوں نے انگلینڈ کے خلاف 75 گیندوں پر 85 رنز بنائے تھے۔ فیصلہ آج کیا جائے گا۔ ساؤتھ افریقہ پلئنگ 11 میں جو کھلاڑی آج اپنا کردار ادا کر رہے ہیں ان میں نام ہیں کوئنٹن ڈی کاک، ٹیمبا باواما، ریزا ہینڈرکس، رسی وینڈرسن، ایڈن مارکرم، ہینرک کلاسن، ڈیوڈ ملر، مارکو جینسن، جیرالڈ کوٹزی، کیشو مہاراج، کاگیسو ربادہ، لنگی نگیڈی۔ شاکب بائے کوادریسپس کی چوٹ کی وجہ سے ہندوستان کے خلاف کھیل سے محروم رہے، لیکن انہوں نے کہا کہ انہوں نے اتوار کو بغیر کسی پریشانی کے ٹریننگ کی اور امکان ہے کہ وہ کھیل کے لیے فٹ ہو جائیں گے۔ تسکین کندھے کی انجری کی وجہ سے دستیاب نہیں ہو سکیں گے۔ اگر بنگلہ دیش کی پلئنگ 11 کی بات کرتے چلیں تو اس میں آج جو کھلاڑی کارکردگی انجام دینے والے ہیں ان کے نام تزید حسن، لوٹن داس، نجم الحسن شانتو، شاکب الحسن، توحید حیدری، مشفق الرحیم، مہدی حسن میراز، محمود اللہ، حسن محمود، شرف الاسلام، مستفیض الرحمان۔ پچ اور حالات ایک اور تیز دن کے لیے اگر پچ رپورٹ کی بات کرتے چلیں، اعلیٰ نمی کے ساتھ 30 سیلسیس کے وسط میں درجہ حرارت کے ساتھ ایک اور گرم دوپہر کی توقع کریں۔ جوس بٹلر نے اعتراف کیا کہ انہوں نے ہفتے کے روز اس طرح کے حالات میں پہلے فیلڈنگ کر کے شاید غلطی کی تھی، اس لیے توقع کریں کہ ٹاس جیتنے والی ٹیم فلیٹ وانکھیڑے کی پچ پر پہلے بیٹنگ کرے گی اور پیچھا شروع ہونے تک مخالف کو ختم کر دے گی۔ بنگلہ دیش نے اپنے آخری 2 ورلڈ کپ میچز ساؤتھ افریقہ کے خلاف پروویڈنس 2007، دی اوول 2019 میں جیتے ہیں۔ کلاسن کا اس سال 147.95 کا اسٹرائک ریٹ ون ڈے میں 700 سے زیادہ رنز بنانے والے بلے بازوں میں دوسرے نمبر پر ہے۔ 2022 میں بنگلہ دیش نے پہلی بار ساؤتھ افریقہ کے خلاف غیر ملکی ون ڈے سیریز جیتی تھی۔ ایڈن مارکرم کا مزید کہنا ہے، ہم نے ماضی میں ان کے خلاف خاص طور پر اچھی کارکردگی نہیں دکھائی ہے، لہٰذا یہ ہمارے لیے اضافی حوصلہ افزائی ہے کہ ہم باہر آ کر اس کی نقل کریں جو انگلینڈ کے خلاف اچھی کارکردگی تھی۔ ایڈن مارکرم ساؤتھ افریقہ پر بنگلہ دیش سے اپنے آخری 4 ون ڈے میں سے 3 ہارنے اور ورلڈ کپ میں 2-2 سے برابری کرنے کے منعقد ہیں کہ میں نہیں سمجھتا کہ ورلڈ کپ میں کھلاڑیوں کی حوصلہ افزائی کرنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے۔ ہر کوئی اچھی طرح سے حوصلہ افزائی کرتا ہے اور سخت کوشش کرتا ہے۔ ہم نے کچھ انفرادی پرفارمنس دی ہے، لہٰذا اگر ہم اسے اکٹھا کر سکتے ہیں تو ہم اچھے نتائج حاصل کر سکتے ہیں۔ بنگلہ دیش کے کپتان شاکب الحسن ساؤتھ افریقہ کے خلاف میچ سے قبل ٹیم کے حوصلے بلند کر رہے ہیں۔ اسی طرح کی تازہ ترین خبروں سے آگاہ رہنے کے لیے ہمارے چینل کو لائک، شیئر، کمنٹ اور سبسکرائب ضرور کریں اور بیل آئیکن کو ضرور دبا دیجیے گا
تاکہ ہر آنے والی نئی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو ملتا رہے۔ اپنا خیال رکھیے گا، ملتے ہیں کسی انٹرسٹنگ ویڈیو میں۔